रहीम। प्रोफेसर नेमतुल्लाह हट्टक एक बार फिर आपसे मुखातिब हूँ। आज एक दो वाक़यात के साथ आपके साथ शेयरिंग करनी है। गुफ्तगू अहम है और दरख्वास्त भी ये है कि जो मेरी आवाज़ सुन रहे हैं अवाइल में, अगर आप वालिद हैं या वालिदा है या बड़े भाई है तो आपको ज़रूर ये सुनना चाहिए, क्योंकि मैं आज अभी आप लोगों से मुखातिब हूँ जो वालिदैन हैं। परसों टेस्ट हुआ एमडीकेट का। अगले दिन बड़े चनार के एक बच्चे मुबश्शिर अली ने ख़ुदकशी की। हसलिमा कॉलेज में वो मरा हुआ पाया गया। और अगले 2 दिन डॉक्टर बनने के इंतज़ाम में डिप्रेशन और फ्रस्ट्रेशन वो बर्दाश्त न कर सका और उसका ख़ात्मा हुआ। इसके गुनहगार कौन होगा? क्या ये मुबश्शिर अली गुनहगार है या उसके वालिदैन भी या उसका माहौल भी, जो सब उसको डॉक्टर बनाने में लगे हुए थे? और दूसरी तरफ अगर मैं अपने यहाँ के मेरे कॉलेज में पढ़ने वाले और दाखिला देने वाले बच्चों और बच्चों को भी देखो, वो भी वालिदैन की इस फ्रस्ट्रेशन और डिप्रेशन की वजह से अपने स्टडी पर उसी तरह कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं जिस तरह के करना चाहिए था, क्योंकि हर वालिद ने यही आरज़ू, ये ख्वाहिश बच्चों को दी है कि आपके तो 1000 से ज़्यादा नंबर आए हैं, आपने डॉक्टर बनना है। और एमडीकेट का जो टेस्ट हुआ इसके बाद आपने देखा कि कितने डॉक्टर बन सकते हैं, कितने नहीं। तो फिर हमने ये किया कि पिछले 2 हफ्ते से रेगुलर हम करवान के महफिल में भी नौजवानों के नफ्सियाती और समाजी मसाइल पर गुफ्तगू कर रहे हैं। परसों भी वहाँ हमने बहुत डिटेल में गुफ्तगू की, लेकिन क्योंकि वो रिकॉर्डिंग उसकी पॉसिबल नहीं होती या मुश्किल है वहाँ, तो मैंने बेहतर समझा कि कुछ चीज़ों के साथ, कुछ इश्यूज़ के साथ वालिदैन से मुखातिब हो जाऊँ कि वो उनको तवज्जो दें, अपने बच्चों को तवज्जो दें। पाकिस्तान की टोटल तकरीबन 63% आबादी जो है नौजवानों पर मुश्तमिल है, और बदकिस्मती की ये बात है कि 1/3 जो है किसी न किसी हद तक एंजाइटी, डिप्रेशन, सीवियर डिप्रेशन और फ्रस्ट्रेशन का शिकार है। और उसमें से अक्सर इश्यूज जो है उनके तलीमी माहौल से, एनवायरनमेंट से ताल्लुक़ रखते हैं, उनके वालिदैन के ख्वाबों से ताल्लुक़ रखते हैं, या वो ख़ुद इस तरह माहौल है हमारे यहाँ के हम में से हर बच्चा मेटरलिज्म की वजह से डॉक्टर बनना चाहता है। और इस डॉक्टरी के पीछे उन्होंने क्या क्या नहीं किया आपके सामने तारीख है, वो हम कई दफ़ा डिस्कस भी कर चुके हैं, तो उसकी ज़रूरत नहीं। तो एक चीज़ तो ये डिस्कस करनी थी कि अपने बच्चों के साथ उनके आइडियाज़, उनके ख्वाहिशात, उनकी तमन्नाएं, उनकी आगे की स्टडी कम से कम हफ्ते में 1 दफ़ा तो बेटा करो, ताकि अपने बच्चे जो है अपने आरज़ू भी आपके साथ शेयर कर सके और इस फ्रस्ट्रेशन का शिकार ना हो कि अगर वो डॉक्टर न बन सके तो कोई दूसरा रास्ता तो होगा जिस पर वो चल सके, जहाँ उनको मुबश्शिरीन बनना न पड़े, जहाँ उनको गुडहेल का एक बच्चा जो है, नाम तो अभी मुझे याद नहीं आ रहा, उन्होंने भी इस रिज़ल्ट के बाद उन्होंने भी ख़ुदकशी की। इसके गुनहगार बच्चे के साथ साथ हम सब है, वालिदैन है। एक दूसरी चीज़ जो मैंने इसी सेक्टर से, जब यहाँ बच्चे आ जाते हैं डॉक्टर नहीं बन पाते और उनकी वालिदैन की तमन्नाएं उनके साथ बढ़ जाती है, तो यहाँ भी मैं कभी कभी कहता हूँ कि टीचिंग जो है फादरली टू ऑल है, और ज़रूरी भी नहीं कि ये सारी टीचर्स जो है इसी माशरे के हैं। ये सब के अंदर आपको फादरली टू ऑल का स्टेमिना और ये हुसूसियत जो है आपको मिल जाए। तो इस वजह से ज़रूरी है कि सोसाइटी का जो प्राइमरी सेगमेंट है, जो बच्चे की बुनियादी इकाई है, ख़ानदान को भी अपना रोल अदा करना चाहिए। यहाँ 2-3 किस्म की चीज़ें हमें नज़र आई। एक चीज़ हमारे इदारों में अक्सर साइकोलॉजिकल हरेसमेंट है। साइकोलॉजिकल हरेसमेंट वो माशरे की वो बदकिस्मती है, उसको हम हरेसमेंट समझते भी नहीं, लेकिन कोई टीचर, कोई इदारा, कोई अपना करीबी दोस्त उसको इतना हरेस करता है कि वो डिप्रेशन और फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो जाता है। और जब कोई उसकी कंप्लेंट भी कर लेता है तो हरेसमेंट किसी को नज़र भी नहीं आती, लेकिन ये हरेसमेंट जो है ये हमारे बहुत से इदारों में हुआ ऑफिसी लेवल पर है, हुआ हमारे बीएस लेवल पर है, खास करके मेल स्टूडेंट भी और फीमेल स्टूडेंट भी इसको भुगतते हैं और इसका खमियाजा उनको भुगतना पड़ता है। और जब बात आ जाती है दिखाई भी नहीं देती।
تو اس وجہ سے آج جو میں نے بات کرنی ہے وہ اس حد تک کرنی تھی کہ بچے آپ کے بچے کی جتنی بھی مارکس ہو، کم ہو زیادہ ہو، لیکن ان کے ساتھ انٹریکشن کرے، ان کے ساتھ مل بیٹھے، ان سے پوچھے، ان سے ڈسکس کرے، ان کی ٹیچر کے بارے میں ان سے پوچھے، ان کے مارکس کے بارے میں پوچھے، ان کے ماحول کے بارے میں پوچھے، تاکہ کالج کی جو بنیادی یہاں انٹریکشن ہے فیملی کے انٹریکشن کے بعد یہاں کے حالات بھی آپ کو معلوم ہو۔ اور اگر کوئی بچہ آپ کو کوئی ایسی بات بتا دے جو آپ کو ناپسند ہو، تو پھر ادارے کے سربراہ کے ساتھ بھی آنا چاہیے۔ اس پہ شرم کی بات نہیں۔ مجھے وہ بچے بہت پیاری ہوتی ہیں جو کمپلینٹ کرتی ہیں، جو بتاتی ہے اپنے دکھ درد، اور جو ان کے ساتھ فرسٹریشن اور انزائٹی کا کھیل کھیلا جاتا ہے وہ بھی شیئر کرتی ہیں۔ لیکن جو نہیں بتاتی ان میں سے اکثر کی مسئلہ یہ ہے کہ وہ اپنے والدین سے ڈرتے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ ہمیں کوئی بلیم کر دے، ہمیں کوئی ہمارا نام آئے، اور اسی کمزوری سے اکثر لوگ کبھی کبھی فائدہ بھی اٹھا لیتے ہیں اور ان کو تنگ کرنے لگ جاتے ہیں، یہاں تک کہ کچھ مسئلے گمبھیر بھی ہو جاتے ہیں۔ تو اپنے بچوں کو آن کیجئے گا۔ ڈاکٹر اگر بنے ہیں تو ٹھیک ہے، اللہ آپ کی اس کی برکت میں اس میں برکت ڈال دے، آپ کی ڈاکٹری میں، اور قوم کی خدمت کا صحیح جذبہ بھی عنایت فرمائے، صرف پیسوں کی مشین نہیں۔ اگر نہیں بنے ہیں تو اس کو اس حد تک خوفزدہ نہ کیجیے گا، اس حد تک ان کو پریشرائز نہ کیجیے گا کہ وہ ڈپریشن کا شکار ہو جائے۔ اگر آپ خودکشیوں کی تاریخ دیکھیں تو اکثر خودکشیاں جو ہے، بچے جو اپنے آپ کو نقصان پہنچاتے ہیں، نشے کی طرف آتے ہیں، اور ڈپریشن اور فرسٹریشن کی وجہ سے ہیں۔ اور فرسٹریشن اور ڈپریشن بچوں میں کب پیدا ہوتی ہے؟ جب والدین ان کو توجہ نہیں دیتے، ان کی بات نہیں سنتے، اور والدین کا ایک گیپ ہوتا ہے۔ تو اس گیپ کو ختم کرنا ہے۔ بچوں کے دوست بنیے، ان کے ساتھ ان کے ساری جو ایکٹیویٹیز ہے ان پر کم از کم ہفتے میں ایک دفعہ تو آدھا گھنٹے کے لیے ان کے ساتھ بیٹھیے گا، تاکہ ہمارے بچے جو ہے ان کے اندر خود اعتمادی ہو۔ خود اعتمادی کون پیدا کرتا ہے؟ خود اعتمادی آپ کے اپنے قریبی رشتے پیدا کر لیتے ہیں۔ جب رشتوں کا آپ پر اعتماد ہو تو آپ کے اندر خود اعتمادی آئے گی، اور جب رشتوں کا آپ کے اندر خود اعتماد یعنی آپ کا اپنے رشتوں کا آپ پر اعتماد نہ ہو، تو بچے جو ہے خوفزدہ اور انزائٹی اور فرسٹریشن کا شکار ہوتے ہیں۔ تو اس وجہ سے آج کی اس مختصر گفتگو میں درخواست یہ ہے کہ بچوں سے سنیے گا، ان کو گائیڈ کیجیے گا۔ اگر آپ خود گائیڈ نہیں کر سکتے، آپ کا اتنا مطالعہ نہیں ہے، آپ کی اتنی انفارمیشن نہیں ہے، یا آپ اس قابل نہیں سمجھتے کہ آج کے دنیا میں کتنے نئے فیلڈز آ رہے ہیں، تو کسی ایسے بندے کے پاس کنسلٹنسی کے لیے جایا کرے۔ آپ بھی اپنے بیٹے کو بھی ساتھ لے جاؤ، یا اپنی بیٹی کو بھی ساتھ لے جائے، تاکہ ان کی کاؤنسلنگ ہو سکے، ان کی گائیڈنس ہو سکے۔ اور جب ہمارے بچے فرسٹریشن اور ڈپریشن کا شکار نہیں ہوں گے تو پھر وہ پر اعتماد کر سکتے ہیں، بن سکتے ہیں، اور پر اعتماد رہ سکتے ہیں۔ اور اس اعتماد والے بچوں کے لیے کامیابی ہی کامیابی ہے، کیونکہ جو بچے پر اعتماد ہوں گے اسٹڈی میں بھی اچھے ہوں گے اور ایکٹیویٹیز میں بھی اچھے ہوں گے، لیکن اعتمادی پھر ریپیٹ کر رہا ہوں، اس وقت آئے گی جب آپ کو اپنے بچوں پر اعتماد ہوگا، جب آپ اپنے بچوں کو وقت دیں گے۔ یہاں اگر آپ نے نہیں دیا تو شاید یہ ساری عمر خوفزدہ اور انزائٹی کے شکار رہے، اور یہ سلسلہ اس طرح یہاں بھی کافی نہیں ہوگا۔ ایک فرسٹریشن والے ماحول میں جب ایک ڈپریشن کا مارا باپ جو ہے وہ باپ بھی بنیں گے، تو ڈیفینیٹلی وہ اپنی ڈپریشن اور انزائٹی جو ہے اپنے آنے والی نسلوں میں بھی ٹرانسفر کرے گا۔ تو انہی الفاظ کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا کر لے، اور وہی بات پھر کہ یہ آسانیاں یہاں تک ختم نہ ہو، اس کے سلسلہ تقسیم کرنے کی جو توفیق ہے وہ بھی آپ کو عنایت فرمائے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔